अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, इस फस्तायत के दौर में कंट्रोल्ड मीडिया पर बहुत सारी खबरें नहीं आती या नहीं आ पाती, तो वो हमने सोचा है कि वो खबरें इंशाल्लाह हम अपने इस चैनल के ज़रिए आप तक पहुंचाएंगे। तो आज कुछ इंपॉर्टेंट खबरें हैं मेरे पास जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने अपने लीडर को पुलिस के मुंह से छीन के निकाल लिया है। ये बड़ी ज़बरदस्त खबर है, ये आपके साथ शेयर करनी है। साथ ही आपको आज ये भी बताऊंगा कि नवाज शरीफ साहब ने इंतहाई नफरत अंगेज और हैरान कुन आज एक बयान दिया है। वो बयान आपको मैं बता देता हूं। मियां साहब ने पठानों को बेवकूफ़ कह दिया है। उसके बाद फिर पठानों ने क्या किया है मियां साहब के साथ, दोनों खबरें आपको बताऊंगा। और उसके बाद ये भी आपको बताऊंगा कि मरियम नवाज साहिबा को सोने का ताज पहनाया गया है। जी हाँ, मरियम साहिबा को सोने का ताज पहनाया गया है। इसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर एक रक्स की वीडियो वायरल हुई है, वो किसकी है, वो वीडियो भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा और उसके बारे में भी बताऊंगा। और फिर एक और चीज़, बड़ी इंपॉर्टेंट अहम चीज़, इमरान खान साहब के अवामी शऊर की एक झलक मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह अडयाला जेल में बैठे कैदी 804 ने दूर दराज देही इलाकों में शऊर पहुंचा दिया है। और बड़ी ज़बरदस्त और बड़ी एक पॉजिटिव ये एक ख़बर है, ये आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले एक चीज़ आपसे मैं कहना चाहता हूं, ये जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज़ चैनल्स हैं, ये इस वक्त मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड हैं। ये जिस तरह की खबरें देते हैं वो आपको भी पता है। दूसरी जानिब ये वारदातिये, ये माफियाज, ये बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने इस छोटे से चैनल के ज़रिए इनकी तमाम इन बारीक वारदातों को एक्सपोज कर रहे हैं। लेकिन ये चैनल छोटा नहीं है, इसे हमने बड़ा बनाना है। ये हमारी जो आवाज़ है, इसे हमने इतना तवाना करना है कि इक़्तिदार के ऐवानों को लर्जा दे। हर एक वारदात को हम एक्सपोज करेंगे। लेकिन उसके लिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप जितने लोग हमें इस वक्त मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, आप सब लोग मेरे साथ जुड़ जाएं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें। जितने ज़्यादा लोग हम होंगे, हमारी आवाज़ उतनी तवाना होगी और हम इंशाअल्लाह इनका मुकाबला अच्छे तरीके से कर सकेंगे इस 6 इंच के शैतानी गैजेट की मदद से। सबके पास होगा ये शैतानी गैजेट और इंशाअल्लाह इसी से हम इनको टक्कर देंगे। तो दोस्तों, वन बाय वन मैं आपके साथ खबरें शेयर करता जाता हूँ। सूरत हाल कुछ यूँ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ आपको पता है कि किस तरह से इस वक्त फस्तायत का बाज़ार गर्म है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमा जो हैं वो इस वक्त मंजर से गायब हैं, मंजर आम पर नहीं आ रहे। अब इलेक्शन आ चुका है तो आपने देखा कि जिस तरह एक दफ़ा क्या नाम है उनका, जरताज गुल साहिबा आई, वो अदालत में उन्होंने सरेंडर किया, लेकिन पुलिस बाहर पहुंच गई, पुलिस के डाले पहुंच गए उनको गिरफ्तार करने के लिए। अच्छा, और फिर वो अदालत के अंदर बैठ गई, पुलिस ने बाहर पहरा दे दिया। फिर भला हो जज साहब का, और जज साहब जो हैं वो जस्टिस साहब रात के अंधेरे में आए और रात के अंधेरे में आके उन्होंने अदालत खोली और अदालत खोल के बहरहाल उन्हें बिलाखिर जो है वो ज़मानत दी। उनको जब राहदारी ज़मानत दी गई तो फिर उनकी जान छूटी। लेकिन ये सिलसिला थमा नहीं है, बहुत सारे लोग आज भी रूपोश हैं और अभी तक हैं। और ऐसे ही एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गुजरांवाला से रहनुमा हैं और पीटीआई के उम्मीदवार भी हैं, लाला असदुल्ला पापा। उनको 9 मई के बाद वो पहली बार मंजर आम पर आए और आते ही उनको गिरफ्तार कर लिया गया। ये वीडियो भी आप देखिए ज़रा गौर से। उनको जब गिरफ्तार किया गया तो चूंकि कारकुनान की वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद थी, तो कारकुनान ने पुलिस के साथ लड़ झगड़ के उनको रिहा करवा लिया, पुलिस के मुंह से छीन लिया। और ये देखें, नारेबाजी भी कर रहे हैं वो अपने लीडर को बचाने के बाद, अपने लीडर को पुलिस से छुड़वाने के बाद। तो दोस्तों, एक बात मैं हमेशा से पीटीआई के लोगों के साथ कर रहा हूं, शेयर कर रहा हूं, उन्हें एडवाइस कर रहा हूं कि ये जो स्पेशली जो कैंडिडेट्स हैं, ये अकेले मत घूमें। ये कहीं भी जाएं तो अपने साथ 100-200 बंदा लाजमी लेके जाएं। और ये जो वक्त चल रहा है ये इंतहाई सेंसिटिव है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को
اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے اور اپنا خیال رکھنا چاہیے، یہ ان کے لیے بہت ضروری ہے۔ اور اگلی جو خبر میں شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ حیران کن ہے، ایٹ لیسٹ میرے لیے تو حیران کن ہے، کیونکہ میں ہمیشہ سے ریسزم کے خلاف رہا ہوں۔ اور میاں صاحب آپ کو یاد ہوگا ووٹ لینے کے لیے میاں صاحب نے ایک دفعہ پگ کا نعرہ لگایا تھا، جاگ پنجابی جاگ، اور پھر میاں صاحب جو ہے ایک بار پھر اسی چیز کو، لسانیت کو ہوا دینے لگے ہیں۔ میاں صاحب نے پٹھانوں کے بارے میں، غیور پختونوں کے بارے میں جو ہے بڑا ایک انتہائی مضحکہ خیز بیان دیا ہے۔ کہا کیا ہے میاں صاحب نے، ذرا سنیے غور سے۔ میاں صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے لوگ جو ہیں بے وقوف بھی بن جاتے ہیں اور آسانی کے ساتھ، اور چند لوگ ہمارے بیوقوف بھی بن جاتے ہیں آسانی کے ساتھ، خیبر پختونخوا کے بنتے ہیں۔ ہمارے لوگ آسانی کے ساتھ بے وقوف بن جاتے ہیں۔ کون سے لوگ؟ خیبر پختونخوا کے لوگ آسانی کے ساتھ بے وقوف بن جاتے ہیں۔ اور یہ جو بیماری آئی ہے یہ ادھر سے آئی ہے، یہ بیماری خیبر پختونخوا سے پٹھانوں نے، بے وقوف پٹھانوں نے ہم پر یہ بیماری مسلط کی ہے۔ یہ بات کر رہے ہیں عمران خان صاحب کی۔ عمران خان صاحب کو 2013 میں خیبر پختونخوا کے پٹھانوں نے وزیر اعظم بنایا تھا، اور سب سے پہلے جو شعور آیا تھا وہ خیبر پختونخوا میں آیا تھا۔ شعور کی مثال یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے بچے کے ذہن میں ڈال دیا ہے کہ آپ کا آئین کیا ہے، آپ کا حق کیا ہے، آپ کا فرض کیا ہے، اور کس طرح سے آپ کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، پاکستان کے آئین قانون کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ آگے چل کے اسی حوالے سے ایک ویڈیو جھلک میں آپ کو دکھاؤں گا کہ عمران خان صاحب نے یہ شعور کہاں تک اور کیسے پہنچا دیا ہے۔ یہ نواز شریف صاحب نے اپنی ڈوبتی نیا کو بچانے کے لیے اب یہ لسانیت کا سہارا لے رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں اپنا تو ووٹ بینک ہے نہیں، تو اب وہاں پر نفرت پھیلانا چاہتے ہیں۔ انتہائی نفرت انگیز اور قابل مذمت یہ میاں صاحب کا یہ بیان ہے۔ سب سے پہلے تو اس کی میں بھی مذمت کرتا ہوں، اور یقیناً جتنے بھی میرے آڈینس اس وقت دیکھ رہے ہیں، چاہے وہ میاں نواز شریف صاحب کے سپورٹرز ہی کیوں نہ ہو، انہیں لازمی اس بیان کی مذمت کرنی چاہیے، کیونکہ جو پٹھان ہیں وہ کم از کم آپ سے زیادہ ذہین اور عقل مند ہیں۔ آپ میاں صاحب بتائیے ذرا، آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے، آپ کے کیا کریڈینشلز ہیں، آپ کی کیا اچیومنٹس ہیں، بتائیے۔ سوائے وہ 28 مئی والے ایٹم بم کا بٹن پریس کرنے کے علاوہ آپ کی کیا اچیومنٹس ہیں، پاکستان میں آپ کا کیا کنٹریبیوشن ہے، سوائے یہ جو ناظم لیول کے لوکل گورنمنٹ کے جو پروجیکٹس آپ دکھاتے ہیں، اس کے علاوہ کون سا میگا پروجیکٹ ہے آپ کا پاکستان میں؟ آپ بتائیے، آپ کا انٹلیکٹ کیا ہے، بتائیے ذرا۔ کون سی یونیورسٹی سے آپ پڑھے ہیں؟ آپ کے خاندان میں کوئی ایک انجینئر، کوئی ڈاکٹر ہے؟ پٹھانوں کو آپ نکال کے دیکھیے، کتنے پڑھے لکھے ویل ایجوکیٹڈ ہیں، ان کی ذرا ہسٹری تو دیکھیے۔ بیان تو آپ نے دے دیا صرف اور صرف عمران خان صاحب کی نفرت میں۔ اچھا ہوا کیا ہے، میاں صاحب کے جو اپنے جو انتہائی قریبی اور ہر وقت میاں صاحب کے گن گانے والے ہیں صحافی حضرات جو کہ خود پٹھان ہیں، ان کو ابھی احساس ہوا ہے، سلیم صافی صاحب جیسے لوگوں کو، کہ میاں صاحب جو ہیں وہ کس مولی کا نام ہے اور کس بلا کا نام ہے۔ اب ان کی آنکھ کھلی ہے اور اب وہ میاں نواز شریف صاحب پر تنقید کر رہے ہیں۔ تو یہ لوگ پہلے سوئے ہوئے تھے اور اب تنقید کر رہے ہیں میاں صاحب پر۔ اور اسی حوالے سے جناب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں ایک تیمور جھگڑا صاحب، انہوں نے میاں صاحب کو زبردست جواب دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میاں صاحب عقل آپ میں نہیں ہے، بے وقوف آپ ہیں، اور آپ غیور پٹھانوں کو بے وقوف کہتے ہیں۔ اور پٹھان اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب ذرا پشاور آ کے تو دکھائیں، KPK میں آ کے تو دکھائیں، پھر ہم ان کو بتائیں گے کہ ہماری عقل کیا ہے اور آپ کی عقل کیا ہے، کون کتنا بے وقوف ہے اور کون کتنا عقل مند ہے۔ تو یہ میاں صاحب کا انتہائی مضحکہ خیز بیان۔ اب ایک اور چھوٹی سی جھلک ووٹر کی، سپورٹر کی، اپنی قائد کے ساتھ، مریم نواز صاحبہ کے ساتھ۔ اب میں اس پہ کوئی تنقید نہیں کروں گا، میں کوئی تعریف بھی نہیں کروں گا، ہر کسی کا اپنا رائٹ ہے، اپنی پسند ہے، اپنا حق ہے۔
یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے، ذرا دیکھیے۔ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ الیکشن کیمپین پر ہیں آج کل، اور ایک جگہ پر ریلی کی صورت میں جاتی ہیں، ان کی گاڑی پر پھول نچھاور کیے جاتے ہیں، پھولوں کی پتیاں۔ ایز یوزول تمام سیاستدانوں کے ساتھ یہی ہوتا ہے، اسی طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ اور وہاں پر ایک جو ہیں ان کے اپنے کوئی رہنما ہیں، کوئی کینڈیڈیٹ ہیں، غالباً کون ہیں ویڈیو میں ٹھیک طرح سے نظر نہیں آ رہا، وہ مریم نواز صاحبہ کو سونے کا تاج پہنا رہے ہیں۔ تو دیکھیں جی، اس پر پاکستان تحریک انصاف کے کچھ دوست تنقید بھی کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں یہ تنقید یہاں پر بنتی نہیں ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کو بہت سارے تحفے تحائف اسی طرح سے ملتے ہیں۔ اگر آپ تب تنقید نہیں کرتے تو یہاں پر بھی تنقید نہیں کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، آپ کی مخالفت ہے، اپنی جگہ ہے، لیکن ایک ووٹر سپورٹر کا، ان کی پارٹی کا بندہ ہے، اس کا لگاؤ ہے، وہ سونے کا تاج پہنا رہا ہے، تو وہ اس کی محبت ہے۔ اچھا جی، آگے بڑھتے ہوئے ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور وہ خبر ہے عوامی شعور کے حوالے سے۔ آپ سے میں نے کہا تھا نا کہ عمران خان صاحب نے گھر گھر میں، دیہی علاقوں میں، دور دراز پسماندہ علاقوں تک جو ہے وہ شعور، اسپیشلی سیاسی شعور اس قدر پہنچا دیا ہے کہ آج لوگوں کو پتہ ہے کہ ہمارا لیڈر کون ہے، اور اس کی کیا ڈیوٹیز ہیں، کیا ذمہ داریاں ہیں، اور ہمارا جو ووٹ ہے اس کی کیا اہمیت ہے۔ اس کی ایک جھلک میں آپ کو دکھاؤں گا، ایک ویڈیو آپ کو دکھاؤں گا۔ اس سے پہلے آپ کو یہ بتاتا چلوں اس کے بارے میں کہ اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ آپ ووٹ کاسٹ کرتے تھے، 5 سال انتظار کرتے تھے، 5 سال بعد پھر آپ کا جو نمائندہ ہوتا تھا علاقے کا، حلقے کا جو کینڈیڈیٹ ہوتا تھا، وہ آتا تھا آپ کو چکنی چپڑی باتیں سنا کے اور آپ کے ساتھ جھوٹے وعدے کر کے آپ سے ووٹ لے جاتا تھا، اور پھر 5 سال پورے عیاشی کرتا تھا۔ لیکن خان نے لوگوں کو بتا دیا ہے کہ آپ کے ووٹ کی کیا امپورٹنس ہے، کیا اہمیت ہے، اور پھر آج کے دور میں آپ نے اپنے ووٹ کی حفاظت کیسے کرنی ہے، کیونکہ اس وقت یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو کینڈیڈیٹ ہے، چونکہ وہ آزاد کنسیڈر کیا جائے گا، تو وہ ووٹ لینے کے بعد کسی اور پارٹی میں جا سکتا ہے۔ یہ ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ کسی طرح سے ووٹر جو ہے وہ گھر میں رکھا جا سکے، اس کو گھر سے باہر نہ نکلنے دیا جائے، اس کو اتنا ڈی مورلائز کیا جائے کہ وہ گھر سے باہر نہ نکلے۔ لیکن لوگ اس کو کس طرح سے لے رہے ہیں، یہ چھوٹی سی ویڈیو دیکھیے۔ عمران خان دی پارٹی دیو یہ ساڈے ووٹ نال ہویا ہرج مرج تے اگوں تہاڈا ساڈا بالکل اس ویڈیو میں ایک بزرگ ہیں، وہ علاقے کے کینڈیڈیٹ کے سامنے کھڑے ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ ایک ڈیرے پر ایک کینڈیڈیٹ آیا ہے ووٹ مانگنے، پاکستان تحریک انصاف کا رہنما ہے، کینڈیڈیٹ ہے، اور اس کے سامنے اس علاقے کے ایک بزرگ، آپ کہتے ہیں نا کہ پی ٹی آئی صرف یوتھ تک ہے اور بزرگوں کا کچھ پتہ نہیں ہے۔ یہ ایک بزرگ کیا کہہ رہے ہیں، سنیے ذرا۔ کہتے ہیں کہ جی آپ عمران خان کی پارٹی کے ہیں، اگر ہمارے ووٹ کا ہرج مرج ہوا تو پھر آگے سے ہمارا آپ کا واسطہ نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں آپ ہمارے پاس آئے ہیں، عمران خان صاحب کے آپ نامینیٹڈ نمائندے ہیں، اسی حیثیت سے آپ کو ہم ووٹ دے رہے ہیں۔ اگر ہمارے ووٹ کا حرج ہوا، حرج سے مراد ہے آپ جیت گئے ہمارے ووٹ پر اور آپ کسی اور پارٹی میں شامل ہو گئے، تو پھر آپ اس سے آگے جو ہے پھر ہم سے کوئی امید نہ رکھیے گا، پھر اچھا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور پھر وہ اس سے وعدہ لے رہے ہیں کہ آپ نے عمران خان کے ساتھ وفادار رہنا ہے، یعنی لوٹا نہیں بن جانا، کسی اور پارٹی میں نہیں چلے جانا، ٹھیک ہے۔ یہ جناب یہ مکالمہ ہو رہا ہے ایک گاؤں میں یہ مکالمہ ہو رہا ہے، یہ تحریک انصاف کے ووٹر کا اپنے نمائندے کے ساتھ، اور یہ بڑی زبردست اور بڑی حیران کن اور بڑی اچنبے کی بات ہے۔ ایسی ایک اور میں ویڈیو دیکھ رہا تھا، وہ ویڈیو تو میں آپ کے ساتھ ابھی شیئر نہیں کر سکتا، اویلیبل نہیں ہے۔ وہ کیا تھا، ایک حلقے کا نمائندہ ہے، یعنی کینڈیڈیٹ، وہ حلقے میں موجود نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے جگہ جگہ نہیں جا سکتے، اور وہ روپوش ہے،
वो रूपोश अपने हलके में नहीं जा रहा। तो वहां के नौजवान क्या कर रहे हैं, नौजवान वहां के जनाब मोबाइल फोन पर वो वीडियो कॉल करता है और वीडियो कॉल वो जाके इलाके में मुख्तलिफ गांव देहातों में जाकर 4 लोगों को इकट्ठा करके उनको यूं वीडियो दिखाते हैं, कहते हैं ये देखिए जी आपका नुमाइंदा जो है, आपका कैंडिडेट ये वीडियो कॉल कर रहा है। वो वीडियो कॉल पे बाकायदा उनसे खिताब करता है, उनसे स्पीच करता है, उनसे वोट मांगता है। यानी कैंडिडेट हलके में मौजूद नहीं है लेकिन वीडियो कॉल के जरिए वो हलके के लोगों के साथ इंटरेक्ट कर रहा है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कैंपेन का ये भी एक बड़ा यूनिक पहलू निकल कर सामने आया है। वैसे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त जो कैंपेन का तरीकाकार है वो टोटली तरीकाकार ही यूनिक है, एक से एक नई चीज वो लॉन्च कर रहे हैं, सामने ला रहे हैं। लेकिन ये भी एक बड़ा जबरदस्त और बड़ा यूनिक तरीका सामने आया है कि जहां पर कैंडिडेट मौजूद नहीं है वहां पर इस तरह से जनाब उसको कैंपेन की जा रही है वीडियो कॉल के जरिए। अब आखिर में जिक्र हो जाए एक रक्स का, तो ये रक्स जनाब इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, आपने वैसे बड़े उन पर जुल्म मजालिम के पहाड़ ढाए हैं लेकिन फिर भी कोई लम्हा वो एंजॉय करने के बगैर जो है वो जाने नहीं देते, किसी भी लम्हे को बगैर सेलिब्रेट किए वो ज़ाया नहीं करते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं और ये साबिक वज़ीर दाखिला भी रह चुके हैं, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मौजूद भी हैं। ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब, ये ननकाना साहब से इनका ताल्लुक है और ये कैंडिडेट हैं NA 112 यानी NA 112 से कैंडिडेट हैं। और ये देखिए अपने हलके में अवाम के साथ ये रक्स कर रहे हैं। ये आप देख भी सकते हैं, ये ब्लैक जो है ये सूट में मलबूस, काली टोपी सर पे पहनी हुई है, ये बुजुर्ग रहनुमा है एजाज शाह साहब और ये अपने हलके में रक्स कर रहे हैं और बड़ा खूबसूरत अंदाज में अपने वोटर्स के साथ मिलकर, अकेले नहीं अपने वोटर्स के साथ मिलकर, बुजुर्ग आदमी है, रक्स कर रहे हैं। और इनकी पोजीशन की बात की जाए NA 112 में इनकी पोजीशन काफ़ी मुस्तहकम है और मजबूत है और ये विनिंग सिचुएशन में है। तो एज इज अ नंबर, एज का कोई वो फैक्टर नहीं होता। ये देखिए बुजुर्ग हैं फिर भी वो कहते हैं ना दिल होना चाहिए जवान। तो ये रक्स कर रहे हैं, हल्के में मौजूद हैं और डिफरेंट खबरें आ रही हैं, कहीं पर खुशियां मनाई जा रही हैं, कहीं पर जलसे किए जा रहे हैं और कहीं पर जो है वो डंडे भी बरसाए जा रहे हैं। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस वक्त अभी तक वो इलेक्शन में ना सिर्फ इन है बल्कि विनिंग सिचुएशन में है। दोस्तों एक और बड़ी खतरनाक चीज वो ये आपके साथ जरूर डिस्कस करना चाहूंगा, उसकी डिटेल में अगले वीलॉग में आपको बताऊंगा। वो ये कि इस वक्त एक बड़ी खतरनाक किस्म की जो है वो गेम प्लान की जा रही है और खुदा ना खास्ता एक और 9 मई जैसा इंसिडेंट करवाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स को एक बार फिर फंसाने की का जो है वो कोई प्लान बनाया जा रहा है। इस हवाले से कुछ तफसीलात है मेरे पास, वो अगले वीलॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और असल में शेयर करने का मकसद जो है वो आपको मोहतात करना होगा कि आपने अब इस सेंसिटिव दौर में एक एक कदम फूंक कर रखना है, क्योंकि इस वक्त सिर्फ अवाम आपके साथ है और आपका खान आपके साथ है, उसके अलावा तमाम कुव्वतें, तमाम ताकतें आपके खिलाफ हैं। सिर्फ अवाम आपके साथ है, बाकी ताकतें जो हैं, थिंक टैंक्स जो हैं आपके, जो आपके फैसला साज हैं, वो सारे आपके खिलाफ हैं और वो साजिशें बुन रहे हैं। दोस्तों कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।